बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूसुल कुरान चैनल के अंदर आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूँ मोहम्मद ज़ियाउल हक़ अबरारी। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग हुरूफ़ तहज्जी यानी अरबिक अल्फ़ाबेट सीख रहे हैं और उसी सिलसिले की ये एक कड़ी है जिसके अंदर हम लोग इंशाअल्लाह मज़ीद हुरूफ़ तहज्जी को सीखेंगे और पिछला जो दर्स था उसके बाद के जो हुरूफ़ तहज्जी हैं वो हम लोग सीखेंगे इस दर्स के अंदर। तो चलिए अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاة। मुहतरम नाज़रीन, जैसा कि हमने पिछले दुरूस में बहुत सारे हुरूफ़ तहज्जी सीख चुके हैं, अरबिक अल्फ़ाबेट्स हमने याद कर लिया है। अगर अभी तक आप लोगों ने उनको नहीं देखा है, उन दुरूस को अगर आप मिस कर दिए हैं और आप अगर पहली मर्तबा इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरी राय है कि उन दुरूस को देख लें, पिछली दुरूस को देख लें जो कि तरतीब से सिलसिलावार हम लोग पढ़ रहे हैं। तो उसके लिए आपको आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप उन्हें विज़िट करें। तो आज के दर्स में इंशाअल्लाह हम लोग जो मज़ीद हुरूफ़ तहज्जी सीखने वाले हैं उसमें से है तो। आप जो ये स्क्रीन पे देख रहे हैं इसको कहा जाता है तो। इस पर गौर करेंगे तो इसके अंदर भी कहीं भी आपको एक भी नुक्ता नहीं मिलेगा। ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं भी आपको नुक्ता नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये है कि तो जो है वो नुक्तों से खाली होता है, यानी इसके अंदर कोई नुक्ते आपको नहीं मिलेंगे। ठीक है, अब तो को किस तरह से अदा करेंगे। तो का जो मखरज है वो ये है कि ज़बान की नोक यानी नोके ज़बान और ऊपर के जो दांत हैं, ठीक है, ऊपर के जो दांत हैं उसके जड़ से मिलकर तो अदा होता है। जिस तरह से ता और दाल अदा होता है उसी तरह से तो भी अदा होता है। इन तीनों का मखरज एक ही है कि वो ऊपर के दांतों से ज़बान मिलकर अदा होता है। अब फ़र्क ये है कि तो जब हम पढ़ते हैं तो इसको मोटा पढ़ना चाहिए, पुर पढ़ना चाहिए। ठीक है, बिलमुकाबिल वहीं ता को अब जब अदा करेंगे और दाल को अदा करेंगे तो उसको बारीक पढ़ा जाएगा। ठीक है, उसको मोटा नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि बारीक पढ़ा जाएगा। तो ये फ़र्क है ता और तो के दरमियान में। अब बात कर लेते हैं कि इसको पढ़ने में कहाँ कहाँ गलतियाँ होती हैं। बेसिक गलती जो होती है वो ये है कि तो और ता, चूँकि इसका जो मखरज है वो एक ही है, तो और ता का मखरज एक ही है और साउंड भी लगभग एक ही जैसा है। तो होता क्या है कि तो को ता से बदल देते हैं। सिरातल्लज़ीना पढ़ने की जगह में सिरातल्लज़ीना पढ़ देते हैं। तो ये बेसिक गलती है जो तो के अंदर पाई जाती है। अब आगे देखते हैं, अगला वाला जो हर्फ है वो है वो। अब इसको वो पढ़ेंगे। ठीक है, वो जो है वो भी शक्लन तो ही जैसा है लेकिन इसके ऊपर एक नुक्ता आपको मिल जाएगा, यानी तो जो है वो नुक्तों से खाली हुआ करता है, वो के ऊपर एक नुक्ता हुआ करता है। ठीक है, ये वो की पहचान है, शक्लन तो ही जैसा है। अब बात कर लेते हैं कि इसका जो मखरज है इसको किस तरह से हम पढ़ें, किस तरह से अदा करें। तो वो को अदा करने के लिए, वो को जब हम अदा करते हैं तो इसको अदा करने के लिए सेम जैसा हमने सा अदा किया था, ठीक है, सा और जाल, ये जो दो हरूफ हैं इसको जैसा हमने ज़बान के नोक को थोड़ा सामने निकालकर यानी दांतों से बाहर निकालकर हमने अदा किया था, इसी तरह से वा को भी अदा करेंगे। फ़र्क यह है कि वा को पढ़ने में हम पुर पढ़ेंगे यानी मोटा पढ़ेंगे। जिस तरह तो हमने मोटा पढ़ा था इसी तरह वा को भी हम मोटा पढ़ेंगे, इसको बारीक नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, रा नहीं पढ़ेंगे, रा पढ़ेंगे तो वो फिर राल हो जाएगा। तो मालूम यह हुआ कि सा राल वो ये तीनों का मखरज सेम है, एक ही जगह से ये तीनों हरूफ निकलते हैं। इसमें जो फ़र्क ये है कि इसके जो साउंड हैं वो अलग अलग हैं, डिफरेंट है। जैसा कि सा पढ़ेंगे आप इसको बारीक पढ़ेंगे, राल इसको भी बारीक पढ़ेंगे और वो इसको पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। इन तीनों के दरमियान मखरज एक है तो बसा औकात जो है इसमें भी गलतियां हो जाती हैं।
ٹھیک ہے، کہ ضا کو جو ہے وہ کہیں کہیں ذال پڑھ دیتے ہیں۔ اب چلتے ہیں ہم اگلے حرف کی جانب، وہ ہے عین۔ یہ جو حرف آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں یہ ہے عین۔ یہ اس کی جو شکل ہے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی شکل اس طرح سے بنا ہوا ہے، اور اس میں کہیں بھی آپ کو نقطے نہیں ملیں گے، ٹھیک ہے، نقطے آپ کو کہیں نہیں ملیں گے، یہ نقطے سے خالی ہوتا ہے۔ تو ایسے حروف ہیں جو نقطے ہوتے ہیں، ایسے حروف ہیں جو نقطے نہیں ہوتے، تو یہ عین جو ہے وہ نقطے سے خالی ہوا کرتا ہے۔ اب عین کو ادا کرنے کے لیے ہم کہاں سے ادا کریں، اس کا مخرج کیا ہے، کیسے ادا کریں؟ تو عین کو ادا کرنے کے لیے سمپل سا ہم حلق سے ادا کریں گے۔ یعنی میں نے جب ہا کو آپ کے سامنے سمجھایا تھا تو اس وقت بھی کہا تھا کہ 6 حروف ہیں جس کو حروف حلقی کہا جاتا ہے، جو کہ ہمارے حلق سے وہ ادا ہوتے ہیں۔ تو اس میں حمزہ ہا، عین ہا، غین خا۔ تو عین جو ہے وہ حروف حلقی میں سے ہے، جو کہ جہاں سے ہا ادا ہوتا ہے، یعنی درمیانی حلق، وہاں سے عین بھی ادا ہوتا ہے، عین۔ یہ تھوڑا ہمیں مشکل ہوتا ہے جب ہم بگنر ہوتے ہیں، تو اس کو تھوڑا سا پریکٹس کریں گے اور تھوڑا سا اس پر غور کریں گے تو ہمیں یہ بہت ہی آسانی سے ادا ہو جائے گا۔ عین کو جب ہم ادا کرتے ہیں تو بسا اوقات اس میں غلطیاں بھی ہمارے سے ہو جاتی ہیں۔ وہ کس طرح ہوتی ہیں کہ جب ہم عین ادا کرتے ہیں تو عین کو حمزہ سے بدل دیتے ہیں۔ اب آگے چلتے ہیں اور اگلا جو حرف ہے وہ ہے غین۔ غین آپ اس کو جب دیکھیں گے تو یہ بھی عین ہی کی طرح ہے، یعنی شکلاً آپ دیکھیں گے تو غین جو ہے وہ عین ہی کی طرح ہے، بس فرق یہ ہے کہ اس میں ایک نقطہ آ گیا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بن گیا غین۔ اب غین کو جب ہم پڑھتے ہیں اور جب ادا کرتے ہیں تو وہ کیسے ادا ہوتا ہے؟ جس طرح سے ہم نے عین کو ادا کیا تھا حلق سے، اسی طرح غین کو بھی ہم حلق سے ادا کریں گے۔ اب غین کو جب ہم پڑھیں گے تو اس کا خاص خیال رکھیں کہ اس کو بھی پر پڑھیں گے، یعنی موٹا پڑھیں گے، اس کو موٹا پڑھیں گے، باریک نہیں پڑھیں گے۔ غین، جس طرح کے غین، غین۔ غین کو بھی پڑھنے میں بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں۔ مین غلطی غین کو ادا کرنے میں ایک بہت بڑی غلطی ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ غین کو جو ہے گین پڑھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، گین، گین، غیر المغضوبی، اس طرح سے پڑھ دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے غین کو ادا کرنے کے سلسلے میں، تو اس کا خاص خیال رکھیں۔ الحمدللہ ہم آج کے درس میں بھی 4 حروف سیکھے ہیں، ان میں سے ہے تو، ضا، جو کہ دونوں شکلاً ایک جیسے ہیں، ضا کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے اور دونوں کو پر پڑھیں گے، تو، ضا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے جو 2 حروف ہیں وہ ہیں عین، غین۔ عین، غین دونوں شکلاً ایک جیسے ہیں، لیکن عین کے اوپر کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور غین کے اوپر ایک نقطہ ہوا کرتا ہے۔ اور یہ عین اور غین دونوں حروف حلقی میں سے ہیں، جو کہ حلق سے نکلتے ہیں۔ امید ہے کہ آج کا درس بھی آپ لوگوں کو کافی اچھا لگا ہوگا اور آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو لائک کر دیں۔ ہاں، ایک بات ضرور کہ آپ لوگ کیا سیکھ رہے ہیں، کیسا محسوس کر رہے ہیں کلاس کے سلسلے میں، آپ کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور اپنا رائے اور اپنا خیال کا اظہار کریں، کہ تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ ہمارے ویورز اور ہمارے ناظرین کیا سوچ رہے ہیں اور کیسا سمجھ رہے ہیں۔ تو جاتے ہوئے بس چینل کو ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیں، اور اسی طرح اپنے فرینڈ اینڈ فیملی کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں، تاکہ جو قرآن سیکھنا چاہتے ہوں وہ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلے کلاس میں اور اگلے درس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔